ईरान और अमेरिका का मुआहिदा चंद घंटे में होने का इम्कान। और मीडिया ने बड़ी खबर दे दी, कहा अमेरिका और ईरान के दरमियान मुआहिदे के मतन को हतमी शक्ल दी जा रही है। मुआहिदे की हतमी मंजूरी के लिए अहम सफारती सरगर्मियां जारी हैं। पाकिस्तान की अहम शख्सियात के आज दौरे तेहरान का इम्कान है। हज के बाद मुज़ाकरात का नया दौरा इस्लामाबाद में मतवक्के है, जबकि ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ई कहते हैं तेहरान और वाशिंगटन के दरमियान बातचीत पाकिस्तानी सालसी में जारी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का हालिया दौरा ईरान पैगामात के तबादले में सहूलत और फ़रक़ीन के नकात की वजाहत के लिए है। ईरान अमेरिका के हवाले से शकूक के बावजूद मुज़ाकरात को संजीदगी और नेक नियति से आगे बढ़ा रहा है। पाकिस्तानी सालस के दौरे के बाद ईरान ने अमरीकी मुसवदे का जायजा लेना शुरू कर दिया। और मीडिया के मुताबिक अमरीकी तजवीज़ सालसी चैलेंज के जरिए तेहरान तक पहुंचाई गई हैं, जिसके बाद ईरानी हुकाम इस पर गौर कर रहे हैं। ताहाल ईरान का कोई जवाब सामने नहीं आया। पाकिस्तान की मतवाज़न और फाज सफारतकारी खत्ते में अमन की जमानत बन गई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का एक हफ्ते में ईरान का दूसरा सरकारी दौरा। मोहसिन नकवी के तेहरान में ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरानी हम मनसब इस्कंदर मोमनी से भी मुलाकात की। ईरानी मीडिया के मुताबिक वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दीगर ईरानी हुकाम से भी मुलाकातें मतवक्के हैं। चंद रोज़ कबल भी मोहसिन नकवी ने ईरान का दौरा किया था। वज़ीर दाखिला ने ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, बाक़िर गलिबाफ, अब्बास अराग़ची और दीगर हुकाम से मुलाकातें की थीं। ईरान को एक और मौका देने जा रहे हैं। अगर ईरान ने मुआहिदा न किया तो अच्छा नहीं होगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक मरतबा फिर धमकी। वाशिंगटन ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान से मुआहिदा न हुआ तो अमेरिका दोबारा हमला कर सकता है। ईरान डील करने के लिए बेताब, इसको अच्छे मुआहिदे की पेशकश की है। ईरान के मामले पर इनका नेतन्याहू के साथ इत्तफाक राय है। नेतन्याहू को जो कहेंगे वो करेंगे। अब नाइल हॉर्मज़ को खोलना पड़ेगा। मुआहिदे में कोई जल्दी नहीं। चीन का दौरा कामयाब रहा। सदर शी जिनपिंग से बहुत अच्छी मुलाकात हुई है। सदर ट्रंप ने एक बार फिर दावा किया है कि ईरान जंग हार चुका है, जबकि मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि हम ईरान के जवाब का चंद रोज़ इंतज़ार करेंगे। मुआहिदा करने तक ईरान को कोई रिलीफ नहीं मिलेगा, जबकि ईरान को मुआहिदा करना होगा, वरना वो जानते हैं कि क्या होगा। ट्रंप ने क्यूबा के लिए भी खतरे की घंटी बजा दी। क्यूबा एक नाकाम रियासत है, हमें इनकी मदद करना होगी। डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू में ईरान के साथ मुआहिदे की हिकमत अमली पर शदीद इख्तलाफ। एक्सियूज़ की रिपोर्ट में बड़ा दावा। रिपोर्ट के मुताबिक दोनों रहनुमाओं में इंतहाई हसास टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई। जाहिर होता है कि मामला अंदरूनी तौर पर इंतहाई पेचीदा और नाजुक मरहले में दाखिल हो चुका है। कतर, पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की और मिस्र की शमूलियत से एक नया रेवेंस पीस मेमो तैयार किया गया है। अमरीकी और अरब सालसी टीम एक ऐसे लेटर ऑफ इंटेंट पर काम कर रहे हैं जिसके तहत अमेरिका और ईरानी इब्तदाई तौर पर 30 रोज़ा मुज़ाकराती फ्रेमवर्क पर मुत्तफिक हो सकते हैं। ईरान के जौहरी प्रोग्राम, पाबंदियाँ और अपना हुर्मत से मुतल्लिक मामला शामिल होंगे। सऊदी अरब की जानिब से पाकिस्तान की सालसी कोशिशों की तारीफ। सऊदी वज़ीर ख़ारजा फैसल बिन फरहान ने कहा कि पाकिस्तान की जानिब से जारी सालसी की कोशिशों को सराहते हैं। अमरीकी सदर के सफारतकारी को मौका फराहम करने के फैसले को सराहते हैं, जबकि जहाज़ रानी की सलामती और एक काबिल कबूल मुआहिदे तक पहुँचने का मौका फराहम किया गया। उम्मीद है ईरान कशीदगी के ख़तरनाक मुज़म्मिरात से बचने के लिए मौके से फ़ायदा उठाएगा। मशरक़ी वुस्ता में मज़ीद कशीदगी गैर दानिशमंदाना होगी। चीनी सदर शी जिनपिंग ने वाज़ेह कर दिया। चीनी सदर शी जिनपिंग का रूसी हम मनसब व्लादिमीर पुतिन के दौरा के मौके पर तकरीब से खिताब। कहा, सलामती कौंसिल के मुस्तकिल अरकान की हैसियत से चीन और रूस का किरदार अहम है। दोनों मुल्कों को जिम्मेदार बड़ी ताकतों का किरदार अदा करना होगा, जबकि चीन और रूस को यकतरफा दबाव और धौंस की मुखालफत करनी चाहिए। रूसी सदर पुतिन बोले, आलमी कशीदगी के बावजूद रूस तवानाई सप्लाई जारी रखेगा। रूस चीन को तवानाई की फराहमी जारी रखेगा। दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत बैरूनी असरात से महफूज है। मॉस्को और बीजिंग खुद मुख्तार खारजा हिकमत अमली पर कारबंद हैं।
ایران امریکہ اور اسرائیل کے خلاف تاریخی مزاحمت کر رہا ہے۔ ایران دو دہشت گرد طاقتوں کے خلاف مزاحمت کر رہا ہے، جبکہ ایرانی سپریم لیڈر مجتبی خامنہئی کا سابق صدر ابراہیم رئیسی کی برسی کے موقع پر پیغام کہا۔ ایرانی قوم کے اتحاد اور یکجہتی پر اس کے شکر گزار ہیں۔ ایرانی اسپیکر باقی کلیباف نے کہا کہ دشمن کی مفی اور اعلامیہ حرکات ظاہر کرتی ہیں کہ جنگ کا نیا دور شروع ہونے والا ہے۔ دشمن کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ وہ ایرانی قوم کے مزاج کو نہیں سمجھ سکا ہے۔ ایرانی قوم کسی بھی حالت میں طاقت کے سامنے سر نہیں جھکائے گی۔ اور پاسداران انقلاب کے ترجمان نے کہا ہے کہ اگر ایران پر دوبارہ حملہ کیا گیا تو جنگ صرف خطے تک محدود نہیں رہے گی، خطے کی صورت میں سخت اور وسیع پیمانے پر جواب دیا جائے گا۔ ایران کی جانب سے سفارتکاری کے تمام دروازے کھلے ہیں۔ تنازعات کا حل صرف باہمی احترام پر مبنی مذاکرات سے ہی ممکن ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ایکس پر پیغام کہا، ایران کو زبردستی ہتھیار ڈالنے پر مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ دباؤ اور طاقت کے ذریعے کسی ملک کو جھکانا حقیقت کے برعکس ہے۔ جنگ کے بجائے سفارتکاری زیادہ محفوظ اور دانشمندانہ راستہ ہے۔ ایران اپنے تمام سفارتی وعدوں اور ذمہ داریوں کو پورا کرتا آیا ہے۔ جنگ سے بچنے کے لیے ہر ممکن راستہ اختیار کیا جائے۔ جہاں ضروری ہوا لڑیں گے، جہاں ضروری ہوا مذاکرات کریں گے۔ ریاستی مفادات کے تحفظ کے لیے ہر محاذ پر تیار ہیں۔ قومی مفادات کا دفاع اور مذاکرات دونوں جاری رکھیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی کہتے ہیں، اگر جنگ دوبارہ مسلط کی گئی تو امریکہ کو میدان جنگ میں سرپرائز ملے گا۔ ایسا رد عمل ہوگا جس کا وہ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ امریکی کانگریس نے اعتراف کیا، جنگ میں اربوں ڈالر کے کئی جنگی طیارے تباہ ہوئے ہیں۔ ڈرگ کوئین پنکی کا معاملہ قومی اسمبلی میں بھی پہنچ گیا۔ پرویز اشرف اپنا نام آنے پر بول پڑے، کہا ڈرگ ڈیلر سے منسوب کیا گیا، اس نے ان کا نام لیا۔ فیک نیوز کے ذریعے لوگوں کی ساکھ کو متاثر کیا جاتا ہے۔ تحقیقات کا فیصلہ ہونے تک قیاس آرائیاں نہیں ہونی چاہیے۔ اسپیکر سردار ایاز صادق نے کہا کہ اس بلاگر کے خلاف کارروائی شروع کر دی ہے۔ راجہ پرویز اشرف کو عرصے سے جانتے ہیں، جب ان کا نام کیس میں آیا تو فوری رابطہ کیا۔ اس معاملے کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ وزیر قانون اعظم نذیر طاہر نے کہا کہ پرویز اشرف جو الزام لگا اس پر کسی نے کان نہیں دھرا اور پورا ایوان ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ اسپیکر نے قائمہ کمیٹی وزارت داخلہ کو معاملہ بھیجا ہے۔ میڈیا اس خاتون کو بار بار دکھا رہا ہے، کیا اس ملک میں کوئی اور مسئلہ نہیں؟ آئی جی کو کہیں گے کہ مجرم کو خاموشی سے لایا جائے۔ انمول پنکی کے معاملے کی داخلہ کمیٹی میں بھی گونج۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ انمول پنکی کے وکیل نے عدالت پیشی کے دوران راجہ پرویز اشرف کا نام لیا، اس پر سندھ پولیس اور ایف آئی اے کے آفیسر جواب دیں۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف کمیٹی میں پیش، کہا انہیں جو پہلا کلپ ملا اس میں کہا گیا کہ راجہ پرویز صاحب بہت سے لوگوں کی کالز آئیں، آپ اس معاملے میں کیسے آئے؟ 1 گھنٹے کے دوران دوسرا کلپ اس کے وکیل کا موصول ہوا۔ وکیل نے کہا انمول نے بتایا راجہ پرویز کا نام لینے کے لیے تشدد ہو رہا ہے۔ حیرت ہے، سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، وہاں کوئی ایسا کیوں کرے گا؟ بلاگر کو سوشل میڈیا پر بھیجنے کے لیے ایسی مسالہ دار چیزیں چاہیے۔